औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और कल वाला लेक्चर अटेंड कर लिया था। जिन्होंने अटेंड किया था उनको समझ आ गया होगा, एक दफ़ा फिर गो थ्रू कर लिया होगा, और जिन्होंने नहीं अटेंड किया था उन्होंने सुन लिया होगा। बट ये कि क्योंकि ये जो ये वाला चैप्टर है वो छोटी छोटी हदीसें इसमें बहुत सारी हैं, प्लस ओवरलैपिंग हैं, कहीं पे कुछ दो चार पॉइंट्स ओवरलैप करते हैं। तो एट द एंड ऑफ द डे अगर आपने इसको अच्छे से याद नहीं किया होगा तो बहुत सारी चीज़ें विद द पीरियड ऑफ टाइम इन नेक्स्ट 4-5 मंथ्स आपको मिक्स हो जाएंगी। आपको याद नहीं रहेगा कि कौन सी रकतों को या कौन सी नमाज को हमने फ़र्ज़े ये जो आपकी थी मौक़दा सुन्नत मौक़दा के तौर पे पढ़ा था, कौन सी नमाज़ों को हमने गैर मौक़दा के तौर पे पढ़ा था, कौन सी नफली थी, और किसका क्या टाइम के टर्म्स एंड कंडीशंस थे। सो लिहाजा कोशिश करें कि इसको साथ साथ रिवाइज करते जाएं। कल हमने 294 नंबर हदीस तक किया था, आज हम 295 से स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह। और 295 नंबर हमारे पास, जस्ट अ सेकेंड, जाबिर रजी अल्लाह ताला अन्हो से है हमारे पास ये। जी। सो जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से ये हदीस है, अपने अपने पीडीएफ में आप देखिएगा। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माह रमज़ान में क़याम फरमाया और फिर अगले दिन के लिए सहाबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतज़ार करते रहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे से बाहर तशरीफ़ ना लाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे ये अंदेशा हुआ कि कहीं ये वितर की नमाज तुम पर फ़र्ज़ ना कर दी जाए। इस रवायत को इब्न हिब्बान ने रिवायत किया है। अच्छा, अब ये जो हदीस है ये बेसिकली हमें तरावी के बारे में बता रही है। यानी ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान में उन्होंने बेसिकली तरावी पढ़ रहे थे वो, और सहाबा कराम ने साथ उनको ज्वाइन कर लिया। सो तरावी बेसिकली जो मैंने आपको कल भी बताया था कि ये रमज़ान में क़यामुल लैल है जो कि कॉन्ग्रीगेशन में अदा की जाती है। क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेसिकली रमज़ान में क़यामुल लैल पढ़ रहे थे, लेकिन क्योंकि वो घर के अंदर नहीं पढ़ रहे थे, घर के बाहर थे, तो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला जो थे अजमईन थे, उन्होंने देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ रहे हैं और उन्होंने वो पीछे आके ज्वाइन कर लिया। ठीक है। सो जब ज्वाइन कर लिया तो ये ऑब्वियसली वो एक जमात बन गई, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फील हो गया कि एक के बाद दूसरे तीसरे और मल्टीपल सहाबा कराम वहाँ मौजूद हो गए। सो लिहाजा 3 दिन तक इसी तरह होता रहा कि सहाबा कराम आते थे और वो ज्वाइन कर लेते थे। ये क़यामुल लैल था। लेकिन क़यामुल लैल के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये एहसास हुआ, यानी उन्होंने ये 3 डेज पढ़ाई, और 3 डेज के बाद उन्होंने सहाबा कराम इंतज़ार करते रहे रमज़ान में ईशा की नमाज के बाद। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हुजरे से, यानी अपना जो उनका घर था जहाँ पर वो अज़वाज मुतहरात के साथ जो भी जिसका नंबर होता था वहाँ पर रहते थे, तो वहाँ से बाहर ना निकले। सो लिहाजा सहाबा कराम इंतज़ार करते रहे, और उनसे जब पूछा गया कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बाहर नहीं निकले रात को, तो उन्होंने कहा कि मुझे ये टेंशन थी कि कहीं ये जो नमाज है ये तुम पर फ़र्ज़ ना कर दी जाए। सो इससे क्या मुराद है बेसिकली, और उसके बाद उन्होंने डिसकंटिन्यू कर दी, यानी उसके बाद थ्रू आउट हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में उन्होंने इस तरह नमाज नहीं पढ़ाई रमज़ान में क़यामुल लैल। और उनको फियर क्या था बेसिकली कि ये जो क़यामुल लैल है ये एक तो ऑब्वियसली नफली नमाज है, जो जिसको आप तहज्जुद भी कहते हैं, क़यामुल लैल भी कहते हैं, यानी इशा की नमाज के 4 फ़र्ज के बाद टिल फजर आप जो भी एक रकात पढ़ेंगे, जो भी नमाज पढ़ेंगे, उसको क़यामुल लैल, क़याम का मतलब होता है खड़े होना, और लैल रात को कहते हैं। तो रात का क़याम यानी रात को खड़े होना, यानी रात को नमाज में खड़े होना। सो क़यामुल लैल की बेसिकली नमाज नफली नमाज है, और क़यामुल लैल जो है वो आप इंडिविजुअली पढ़ते हैं, अकेला बंदा पढ़ता है। यानी ऐसा नहीं है कि आप रोज़ाना अपनी फैमिली को उठाएं और उनको कहें कि आ जाओ हम जमात में क़यामुल लैल पढ़ते हैं, ऐसा नहीं होता। क़यामुल लैल प्राइमरीली इंडिविजुअल नमाज है, ये जमात की फॉर्म में नहीं होती। हाँ, अलबत्ता जैसे घर के अंदर अगर इस तरह हुआ है कि हस्बैंड ऑलरेडी पढ़ रहे हैं और वाइफ जो है वो उनकी आंख खुल गई और वो जाके साथ वहीं खड़े होकर पढ़ने लगी हैं, तो हस्बैंड जो है वो फिर वाइफ को इमामत करा सकते हैं। यानी ये एक छोटी जमात के तौर पे नमाज कंडक्ट हो सकती है, लेकिन इसको रेगुलर हैबिट बनाना या बकायदा प्री प्लान करना कि आप दोस्तों को कहें या अपनी फैमिली को कहें कि आज 3 बजे का अलार्म लगाओ और आज हम सब मिल के बाजमात क़यामुल लैल या तहज्जुद पढ़ेंगे, ये इट्स अगेंस्ट द सुन्ना। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे नहीं करते थे। ये जो 3 रातों का जिक्र है, या 3 रातों के अंदर इस तरह साहबा ने ज्वाइन किया,
یہ رمضان کی بات ہے، اور رمضان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پڑھ رہے تھے اور صحابہ نے جوائن کیا، اور یہ کانگریگیشنل جو پریئر ہے جس کو تراویح کا نام پھر دیا گیا، تو یہ 3 دن تک پڑھی گئی. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ شک تھا یا یہ ڈر تھا ان کے دل میں کہ کہیں امت کے اوپر، جیسے ہم نے آپ کو یاد ہوگا مسواک والے چیپٹر میں پڑھا تھا کہ جو پہلی حدیث تھی اس کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میں اگر مطلب اگر مجھے امت کے اوپر بھاری نہ لگتا، یعنی امت کے لیے مشکل نہ ہوتی، تو میں یہ ضرور حکم دیتا کہ مسواک ہر وضو کے ساتھ کی جائے، یعنی ہر وضو سے پہلے یا ہر نماز سے پہلے مسواک کی جائے. سو سملرلی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس چیز کا بہت زیادہ خیال تھا کہ کوئی بھی چیز امت کے اوپر بھاری نہ ہو جائے، کیونکہ آٹومیٹیکلی یہ جو حکم صادر ہونا تھا یہ قیامت تک چلنا تھا. سو لہٰذا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد اپنی زندگی میں یہ جو آپ کی تراویح ہے، کانگریگیشنل قیام اللیل، یہ نہیں ادا کی. اس لیے ایک چیز جو کوشچن اس میں لوگوں کے مائنڈ میں آتا ہے، اکثر لوگ کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں، انہوں نے پھر یہ جو سننا تھی اس کو ریوائیو کیا، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنی زندگی میں اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی بھی اس طرح قیام اللیل کانگریگیشنل نہیں پڑھائی، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو ریوائیو کیا. اب بہت سارے لوگوں کا سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا جو تراویح ہے یہ بدعت ہے؟ تو تراویح بدعت نہیں ہے، کیونکہ آلریڈی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے اندر یہ پڑھائی تھی، اور انہوں نے بند کس وجہ سے کی تھی؟ کیونکہ ان کو ڈر تھا کہ یہ امت پہ فرض نہ کر دی جائے. سو جب ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی اور وہ اس دنیا میں موجود نہیں رہے، تو یہ چانس ختم ہو گیا کہ اوبیسلی، کیونکہ فرض کس طرح ہوگی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی آ جائے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. تو جب نبی ہی نہیں رہے تو وحی کا سلسلہ بھی ختم ہو گیا، اور جب وحی نہیں آئے گی تو کوئی چیز نئے سرے سے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی چیز فرض یا نفلی یا حرام نئے نئے آرڈرز نہیں آ سکتے تھے، کیونکہ وہی بند ہوگی. سو لہٰذا جو ایک ڈر تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی تک تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب نہیں ہے تو پھر فرضیت ہونے کا کوئی چانس ہی نہیں رہا. لہٰذا اس لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پھر اپنے دور میں جو لوگ انہوں نے دیکھا کہ جگہ جگہ مسجد میں الگ الگ ہر شخص قیام اللیل پڑھ رہا ہے، ایک ایک بندہ، تو انہوں نے کہا کہ بجائے اس کے کہ یہ الگ الگ پڑھیں، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں آلریڈی صحابہ نے کیونکہ پڑھا تھا، تو لہٰذا انہوں نے سب کو کمبائن کر کے یہ تراویح کی جو پیٹرن ہے یہ دوبارہ سٹارٹ کیا تھا. اور پھر رمضان کے اندر جو تراویح ہوتی ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ امام کے پیچھے جماعت کی فارم میں قیام اللیل ادا کی جاتی ہے. ٹھیک ہے، یعنی اس کے اندر آپ پھر وہ جتنے بھی رکعتیں ہیں عشاء کے بعد وہ ادا کرتے ہیں کہ امام کے پیچھے، اور اینڈ میں آپ اس کو وائنڈ اپ کرتے ہیں وطر کے ساتھ. ٹھیک ہو گیا. سو یہ حدیث جو ہے وہ اس کے اندر مین پوائنٹ یہی تھا کہ جو قیام اللیل ہے یہ بیسیکلی کانگریگیشنل پریئر عام ٹائم میں نہیں ہے، لیکن کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان میں صحابہ کو پڑھائی تھی، اور اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ ڈسکنٹینیو کرنے کا بھی ہمیں اس حدیث سے پتہ چل جاتا ہے، لہٰذا آفٹر حضور صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حضرت عمر کے زمانے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں جب سٹارٹ ہوئی ہے، تو یہ قیام اللیل کانگریگیشنل یعنی باجماعت قیام اللیل صرف رمضان کے اندر جائز ہے، جو کہ پری پلانڈ ہوتی ہے. اوبویسلی اس کا ایک ہمیں پتہ ہے کہ جیسی رمضان کی جو جب چاند نظر آتا ہے تو ہمیں پتہ ہے کہ تراویحیں سٹارٹ ہو جاتی ہیں، لیکن نارمل ڈیز میں قیام اللیل کو باجماعت ادا کرنا جائز نہیں ہے، پری پلانڈ باجماعت ادا کرنا جائز نہیں. ہاں اگر جیسے میں نے آپ کو سچویشن بتائی کہ کوئی جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی لائف میں ہم دیکھتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے، وہ ایک رات اپنی جو خالہ تھی ان کے گھر رکے تھے، اور وہ چھوٹے تھے، اور پھر انہوں نے آ کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تہجد کے اندر جوائن کر لیا تھا. سو اس طرح ونس ان اے بلو مون اگر پری پلان نہ ہو اور کوئی جوائن کر لے تو اور بات ہے، لیکن اسپیشلی پلان کر کے آپ قیام اللیل آؤٹ آف رمضان اس طرح باجماعت نہیں پڑھ سکتے. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ حدیث ہمارے پاس آ گئی 296 ہے، حضرت خارجہ بن حذافہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. یہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی نماز کے ساتھ تمہاری مدد فرمائی جو تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہت بہتر ہے. ہم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سی نماز ہے؟ فرمایا، وطر نماز جو نماز عشاء اور طلوع فجر کے درمیان ہے. اسے نسائی کے سوا پانچوں نے روایت کیا ہے، اور حاکم نے اسے صحیح قرار دیا. احمد نے عمر بن شعیب سے، انہوں نے اپنے باپ کے واسطے سے اپنے دادا سے اس کی مانند روایت نقل کی ہے، یعنی انہوں نے اپنے گرینڈ فادر سے اس کی روایت نقل کی ہے. سو یہ حدیث ہمیں بتا رہی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابہ کو بیسیکلی ورچوز بتا رہے ہوتے تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم، تو انہوں نے صحابہ کو ایک اسپیسیفک ایک نماز کے بارے میں کہا کہ یہ جو نماز ہے یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے. اب سرخ اونٹوں کا کیا پوائنٹ ہے؟ بیسیکلی ہمیں پتا ہے کہ عرب کے جو ایریا تھا یا اس ٹائم جو وقت تھا، یا ایون آج بھی اگر آپ دیکھیں تو اس زمانے میں اونٹ جو ہے وہ ایک اونٹ اور گھوڑے یہ دو ہوتے تھے، لیکن پرائمریلی ڈیزرٹ ایریا میں اونٹ چلتا ہے، تو ایک آپ سمجھے مینز آف ٹرانسپورٹ تھا. اور عرب جو ہیں وہ اونٹوں کے اندر ان کی نسلیں اور یہ جو سرخ اونٹ ہیں یہ بیسٹ
ऑफ द बेस्ट ऊँट होते थे। सो जितनी भी उनकी जमा पूंजी, आप समझें कि उनकी माल जायदाद है, वो ऊँटों के अंदर उनकी इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा होती थी। और एक कबीले के अंदर जो सरदार होता था या जो भी अमीर इंसान होता था, उसके ऊँट गिने जाते थे कि अच्छा ये शख्स, इसके पास इतने सुर्ख ऊँट हैं जो कि बेस्ट ऑफ द बेस्ट होते थे, और उससे उसकी जो वेल्थ का स्टेटस है वो समझा जाता था। सो उस जमाने के हिसाब से ऊँट थे। और इस जमाने के हिसाब से अगर आप अरेबियन, ये मिडिल ईस्ट और जो ये पूरा एरिया है अरब अरब पेनिनसुला का, इसमें अगर आप देखें तो अभी भी अरेबिक जो लोग हैं उनको कार्स और ये जो मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट है, ये स्पेशली जो गाड़ियां हैं, इनका बहुत शौक है। क्योंकि और जितनी भी आपको टॉप ऑफ द लाइन एसयूवीज होती हैं या इस तरह की गाड़ियां हैं, वो वहाँ पर नजर आती हैं, क्योंकि वहाँ के लोग पहले ज़माने में ऊँटों के और अब वो गाड़ियों के शौकीन हैं। सो बेसिकली जो रेड कैमल्स का यहाँ पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वर्च्यूज बताने की कोशिश की है, तो शायद आज के ज़माने में मुझे और आपको नहीं पता कि सुर्ख ऊँट कौन सा होता है और उसकी कितनी वर्थ है। लेकिन अगर मैं आपको वैसे बताऊं तो कोई महंगी तरीन आप गाड़ी, कोई रोल्स रॉयस या आप कोई उससे भी कोई महंगी गाड़ी इमेजिन कर लें, और उसके बराबर आपको कहा गया है कि यानी जो महंगी तरीन गाड़ी जो आपको आपकी डिक्शनरी में या आपकी नॉलेज में, जिसको आप सोचते हो कि इसको लेने की तो मेरी कभी वर्थ ही नहीं है, मैं तो इतनी अमीर हो ही नहीं सकती कभी कि मैं ये खरीद सकूं, तो उसके उसकी वर्थ के साथ हुजूर से हम कंपेयर कर रहे हैं बेसिकली। और इससे सुर्ख ऊँटों को, यानी कंटेम्प्रेरी टाइम में अगर आप सुर्ख ऊँट देखें तो वो वाली गाड़ी आप इमेजिन कर लें। यानी वो इबादत, ये जो वितर की नमाज है, ये उस गाड़ी के मिलने से भी बेहतर है आपको। यानी बेहतरीन गाड़ी जो आप इमेजिन कर सकते हैं, या कोई सोने का जहाज ही इमेजिन कर लें, उससे भी बेहतर है ये वितर की नमाज। ठीक है, सो इससे हमें वर्च्यूज, एक तो फजीलत पता चल रही है वितर की नमाज की या क़यामुल लैल की, और रेड कैमल्स की मैंने आपको एक्सप्लेनेशन बता दी है। ये रेड कैमल्स की आपको डिफरेंट अहादीस के अंदर जहाँ पर भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी चीज़ की बहुत ज़्यादा वैल्यू शो करनी होती है, तो अक्सर हमें अहादीस में रेड कैमल्स का जिक्र मिलता है। जैसे एक हदीस का मफहूम मुझे याद है जिसके अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम्हारी वजह से, ये मफहूम मैं आपको बता रही हूँ, कि अगर तुम्हारी वजह से कोई एक शख्स भी हिदायत पे आ जाता है, तो ये तुम्हारे लिए जहाँ तक मुझे याद है ये 11 या 100 का वर्ड हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने याद किया था, लेकिन मैं एग्जैक्टली कोट नहीं कर सकती कि क्या नंबर था। आई थिंक इट वाज 100 कैमल्स के, ये 100 सुरखूंटों से बेहतर है तुम्हारे लिए। ठीक है। सो ये इस इससे फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें उन्होंने बेसिकली आइडिया दिया कि कितनी फजीलत है इस चीज़ की। सो वितर की नमाज की फजीलत हमें इस हदीस से पता चलती है। नेक्स्ट हदीस पे चलते हैं हम। 297 नंबर हदीस। 297 नंबर हदीस हमारे पास आ रही है। अच्छा, मुझे ये ज़रा लिख के आप टेक्स्ट में बताइएगा कि आप लोगों को ऊपर से हदीस का नंबर तो नहीं कट रहा, क्योंकि मेरे पास जो ऊपर बार आ रही है वो वापस हट नहीं रही, तो मुझे हदीस का नंबर एग्जैक्टली नज़र नहीं आ रहा। मैं सिर्फ नरेटर को देख के वहां से तर्जुमा पढ़ रही हूँ। तो आपके पास हदीस का नंबर ऊपर लिखा हुआ आ रहा है, मुझे टेक्स्ट में बताइएगा। कैन यू सी हदीस नंबर जो लिखा हुआ है ऊपर? टेक्स्ट में बताइएगा मुझे। ठीक हो गया। ठीक है, अच्छा जी, 297 नंबर हदीस हमारे पास आ गई है अब्दुल्ला बिन बुरैदा रजी अल्लाह ताला अन्हो से। और ये अपने वालिद से रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वितर बरहक है, जिसने वितर ना पढ़े इसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं। अबू दाऊद ने इसे कमज़ोर सनद के साथ नकल किया है, और हाकिम ने इसे सही कहा है। और अहमद के नज़दीक इसका शाहिद, अहमद के नज़दीक इसका शाहिद भी है, जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, लेकिन वो ज़ईफ़ है। ठीक है, ये एक ज़ईफ़ हदीस है। अब अगेन, कहीं पर जो हाफिज इब्ने हजर है उनका मकसद ये होता है कि रूलिंग सही होती है, और कहीं पर मकसद ये होता है कि हमारी नॉलेज में आ जाए कि ये हदीस ज़ईफ है। क्योंकि कभी कभी इस तरह होता है कि आपको व्हाट्सएप या मुख्तलिफ किसी लोग टिकटॉक से भी रिलीजन सीख रहे हैं आजकल, तो ये हालात हैं। तो किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे या व्हाट्सएप के ग्रुप्स में या किसी चैनल के ऊपर आपको कहीं ज़ईफ हदीस लिख के भेज दी जाती है, और कोई ऐसी रूलिंग जो आपने याद की होती है, और आपने उस आपको उसके रिगार्डिंग हदीस, सही हदीस याद होती है, लेकिन आपको ये नहीं पता होता कि इसके अगेंस्ट एक ज़ईफ हदीस भी है। तो लोग यूजुअली क्या करते हैं कि उसका स्टेटस नहीं लिखते, वो आपको लिख के भेज देंगे इब्ने माजा हदीस नंबर दिस। अब नॉर्मल बंदा ये सोचेगा कि इब्ने माजा या सुनन नसाई, ऑब्वियसली उसके अंदर जो हमारी ये जो 6 बुक्स हैं, ये उसके अंदर से हदीस है। लेकिन फिर हम जब उसको रिसर्च करते हैं, या थोड़ा थोड़ा जब आप लोगों को समझ आने लगी है कि हमने sunnah.com पे जाके वहाँ से उसका स्टेटस देख सकते हैं, तो फिर आप देखते हैं कि ये तो ज़ईफ़ जिद्दन है, या एक्सट्रीमली ज़ईफ़ है, या फैब्रिकेटेड है, या इस किस्म की जो चीज़ है। सो लिहाजा इस हदीस को भी डालने का एक तो प्राइमरीली मतलब ये है कि आपको पता हो कि ये हदीस ज़ईफ़ है। और क्योंकि बहुत सारे लोग इस ज़ईफ़ हदीस को यूज़ करते हैं वितर के वाजिब होने की जस्टिफिकेशन के लिए। और लईसा मिन्ना का जो वर्ड इसके अंदर यूज़ किया गया है, वो थ्रेट है।
बल्कि मतलब एक वार्निंग के तौर पे एक कहा जा रहा है। लेकिन ये किसी को काफिर कहने वाली न्यू मतलब ये किसी को कुफर का फतवा नहीं दिया जा रहा। ये बेसिकली थ्रेटनिंग या वार्निंग स्टाइल में कहा जा रहा है कि जैसे अम्मा कहती है ना कि तुम्हारा रिजल्ट अच्छा ना आया तो फिर देखना क्या होगा। सो ये वो वाली वार्निंग है कि अगर आप इसको ज़यीफ वाली चीज़ को साथ साइड पे रख के सिर्फ इसका टेक्स्ट भी अंडरस्टैंड करें, सिर्फ टेक्स्ट को ही अगर हम देख लेते हैं कि जिसने वितर ना पढ़े इसका हमसे कोई ताल्लुक नहीं, तो ऐसा नहीं है कि ये हमसे कोई ताल्लुक नहीं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई ताल्लुक नहीं, इसका मतलब ये नहीं कि वो काफिर हो रहा है। इसका मतलब ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको थ्रेट कर रहे हैं। ठीक है, ऑल्दो कि ये हदीस ज़यीफ है। सो ये 297 नंबर हदीस है। 298 नंबर पे हम आ जाते हैं। ये आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हो से है और रिवायत करती हैं कि आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा से रिवायत करती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान और गैर रमज़ान में 11 रकत से जायद नहीं पढ़ते थे। 4 रकतें ऐसी हुस्न खूबी से अदा फरमाते थे कि इनकी हुस्न और तवालत, तवालत का मतलब है उसकी लेंथ, तवालत का क्या कहना। फिर 4 रकात अदा फरमाते, बस इनकी खूबी और तवालत के बारे में क्या पूछते हो। फिर 3 रकातें पढ़ते थे। अच्छा, अब मैं यहाँ पर रुक के इधर ही आपको समझा दूं कि ये 4 रकातें जो पढ़ने की बात है हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमा रही हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि वो रात की जो रकातें हैं वो चार चार के सेट में पढ़ते थे। क्योंकि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि ये जो रात की रकातें हैं ये दो दो के सेट में होती हैं। चार का यहाँ पर जो उन्होंने चार पढ़ते लंबी और चार इस तरह का जिक्र किया, वो बेसिकली इसका मतलब ये कि 2+2 का सेट पढ़ते और फिर बीच में थोड़ा सा गैप देते, लाइक थोड़ा सा रेस्ट करते, फिर 2+2 का सेट यानी चार चार के हिसाब से दो दो करके सेट पढ़ते, फिर बीच में गैप देते इस तरह। तो ये चार इकट्ठी लाइन से नहीं पढ़ रहे, वो 2+2 का सेट है ये। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और इसमें इन्होंने नंबर क्या दिया हमें कि 11 रकातें। उन्होंने कहा कि हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कह रही हैं कि रमज़ान और गैर रमज़ान में, यानी विद इन रमज़ान एंड आउटसाइड रमज़ान 11 से ज़्यादा नहीं फरमाते थे अदा रकातें। और हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का बयान है कि मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वितर अदा किए बगैर सो जाते हैं। फरमाया, आयशा, मेरी आंखें सोती हैं और दिल नहीं सोता। ये बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। ठीक है, और फिर बुखारी और मुस्लिम दोनों की एक दूसरी रिवायत में है कि रात को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 रकतें पढ़ते थे और बाद में एक रकत एक वितर, जस्ट अ मिनट, हाँ जी, और बाद में एक वितर और इसके बाद फजर की 2 रकातें, ये सब मिलाकर मिलाकर कर कुल 13 रकातें होती थी। अच्छा, अब ये थोड़ी सी इसके अंदर आपको कंफ्यूजन होगी तो मैं आपको इसको समझाती हूँ कि ये क्या बात हो रही है। बेसिकली ये हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा एक पॉइंट बता रही हैं जो कि हमें तहज्जुद या क़यामुल लैल का पता है। यूजुअली जो आम टाइम में मैं समझाती हूँ वो ये है कि मिनिमम आपने 2 रकातें पढ़नी है और मैक्सिमम द स्काई इज़ द लिमिट, जितनी चाहें आप पढ़ लें। उसमें कोई अपर लिड नहीं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लगाया कि आपने इतनी पढ़नी है और इतनी नहीं पढ़नी। सुन्नत के अंदर जो हमें नज़र आता है वो ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूजुअली 11 रकातें पढ़ते थे और कुछ अहदीस के अंदर हमें 13 भी मिलती हैं। ठीक है, लेकिन इसमें ऊपर क्योंकि आपको पता है कि इसके अंदर रमज़ान के अंदर बहुत बहस हो जाती है कि तरावी के अंदर कितनी रकातें पढ़नी है। सो बेसिकली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैटर्न डिफरेंट डिफरेंट थे। वो मैं अभी आपको पैटर्न बताती हूँ कि क्या क्या पैटर्न्स थे। कभी वो किसी मिक्स एंड मैच में कॉम्बिनेशन में पढ़ते थे, कभी किसी कॉम्बिनेशन में, लेकिन इसके अंदर कोई भी बैरियर नहीं लगाया गया। ऑल्दो के सुन्नत क्या है वो हम अभी डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन इसमें कोई अपर लिमिट का बैरियर नहीं है। तो अगर कोई 20 रकत पढ़ना चाहता है, कोई 26 पढ़ के और एक वितर पढ़ना चाहता है, कोई किसी की बहुत कैपेसिटी है 30 पढ़ना चाहता है, तो उसके अंदर कोई ऐसी प्रोहिबिशन नहीं है कि आप कहें कि अच्छा अगर ये 20 रकात पढ़ रहा है तो ये सही नहीं पढ़ रहा और इसके पीछे तो मैंने ये पढ़नी ही नहीं है, तरावी पढ़नी ही नहीं है। ठीक है, सो कॉम्बिनेशन हम इसमें देख लेते हैं। 4 तरीके से यूजुअली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये क़यामुल लैल पढ़ते थे। इसमें जो हमें हदीस के अंदर मिलता है वो 2/2 के यानी दो दो करके 8 पढ़ते थे। और फिर आपको पता है हम सब ने ये मैंने आपको उसके अंदर जो ब्यूटी वाला ग्रुप है उसके अंदर वितर के 2 तरीके बताए हुए हैं पढ़ने के, जो हमें इस हदीस से पता चलते हैं। वितर का एक तरीका तो ये, यूजुअली अगर 3 वितर आपने पढ़ने हैं तो 3 वितर के 2 तरीके हैं पढ़ने के। एक तो ये तरीका है कि आप 3 वितर में 3 जो रिकातें हैं वो कंसेक्यूटिव पढ़ें और दूसरी रिकत के बाद आप तशहुद में नहीं बैठेंगे। क्योंकि हमें पता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फरमाया उन्होंने हमें गाइड किया है कि जो वितर की नमाज है वो मगरिब की नमाज से फ़र्क होनी चाहिए। तो वो फ़र्क कैसे होगी कि मगरिब की नमाज में हम 2 रकात के बाद तशहुद के लिए बैठते हैं, अत्तहियात पढ़ते हैं और फिर हम अत्तहियात पढ़ के और फिर हम तीसरी रकात के लिए खड़े होते हैं। लेकिन वितर का जो एक तरीका है उसमें ये तरीका है कि आप कंसेक्यूटिव यानी
तीनों रिकातें लाइन से पढ़ेंगे, आप दूसरी रिकात के बाद तशहुद के लिए नहीं बैठेंगे, और तीसरी रिकात पढ़ के फिर आप अतहियात पढ़ के और फिर दुरूद शरीफ पढ़ के और अपनी दुआ पढ़ के सलाम फेरेंगे। ठीक है, एक तरीका ये है। दूसरा तरीका वितर पढ़ने का, ये तीन वितर की बात हो रही है, तीन वितर पढ़ने का दूसरा तरीका क्या है कि आप दो रिकत नॉर्मल जैसे नफली आप पढ़ते हैं उस तरह पढ़ें, सलाम फेरें, और फिर एक रिकत अलग से पढ़ लें। तो ये भी तीन वितर पढ़ने का तरीका है। ठीक है, आप यानी दो सलाम और दो तशहुद के साथ तीन वितर पढ़ सकते हैं, और एक सलाम और एक तशहुद के साथ भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, लेकिन मगरिब की तरह हमने वितर नहीं पढ़ने होते, हमने दो तशहुद एक सलाम के साथ वितर नहीं पढ़ने। ठीक हो गया। सो चार तरीके हैं इसको पढ़ने के। जो आपकी क़यामुल लैल है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चार तरीके से पढ़ते थे। 2 बाई 2 के 8 पढ़ी, दो दो नफिल करके 8 नफिल पढ़े। उसके बाद 2+1 के मेथड से, यानी दो रिकत पढ़ी वितर की और सलाम फेर लिया, और फिर एक रिकत खड़े होकर पढ़ी अलग से। तो ये तीन रकत को, जो तरीका नंबर आपको मैंने सेकंड बताया, उससे पढ़ लिया। तो ये पहला तरीका है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो चार तरीके थे अपनी 11 या 13 रकतें पूरी करने के। ठीक है, उसके बाद सेकंड तरीका जो हमें सुन्नत में मिलता है वो ये कि 2 बाई 2 दो दो यूनिट करके 8 पढ़ते थे। उसके बाद तीन वितर पढ़ते थे। ये जो अभी हमने आखिरी लाइन पढ़ी है, देखिए आखिरी लाइन मैंने आपको क्या पढ़ के सुनाई है इस हदीस की, कि उन्होंने कहा कि बुखारी और मुस्लिम दोनों की एक दूसरी रिवायत में है कि रात को आप 10 रिकातें पढ़ते थे, और बाद में एक वितर, और इसके बाद फजर की 2 रिकातें। तो ये सब मिला के 13 हो जाते थे। सो एक तरीका ये है कि 2+2 करके 8 पढ़ी, या 2+2 करके 10 पढ़ी, और अगर 10 पढ़ी तो फिर एक वितर पढ़ा, और अगर 8 पढ़ी तो तीन वितर पढ़े, और साथ में दो सुन्नत की फजर भी पढ़ ली। यानी ये फर्ज, फजर की फर्ज नमाज से पहले पहले उन्होंने रात में ये सारी चीजें पढ़ ली होती हैं। तो ये टोटल 13 होगी। तीसरा तरीका क्या है, 2 बाई 2 करके 8 पढ़े, 8 रिकतें पढ़ के तीन वितर पढ़ लिए, या 8 रिकतें पढ़ के 5 वितर पढ़ लिए। तो अगर 8+3 करेंगे तो 11 बनेगा, 8+5 करेंगे तो 13 बनेगा। सो लिहाजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डिफरेंट कॉम्बिनेशंस के अंदर क्या करते थे, 11 या 13, यानी वितर मिला के बात हो रही है, ये 11 या 13 रिकतें यूजुअली पढ़ते थे। और इससे ज्यादा अगर कोई पढ़ना चाहे तो वो भी पढ़ सकता है, इससे कम पढ़ना चाहे तो वो भी पढ़ सकता है। ये कोई आप समझें कि बाइंडिंग नहीं है, ये सुन्नत की रिकतें हैं। यानी सुन्नत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतनी पढ़ते थे, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके अंदर कमी या ज्यादती के लिए कोई हमें प्रोहिबिशन नहीं है हमारे पास। ठीक हो गया। अब इसमें ख्याल आपने ये रखना है कि अगर तो कोशिश करें, डिपेंड करता है हर पर्सन टू पर्सन पे। अगर आप जवान हैं और आप खड़े होके क्याम लंबा कर सकते हैं तो बेहतरीन तो ये है कि आप क्याम लंबा करें। और क्याम लंबा अगर आप करेंगे तो ऑटोमेटिकली फिर आपकी नंबर ऑफ रिकात जो है वो थोड़ी होंगी, क्योंकि जब आप लंबा करेंगे और आप लेट्स अज्यूम के क्वार्टर पारा एक रिकत में पढ़ रहे हैं, रुबा तक या निस्फ तक या सलासा तक पढ़ रहे हैं, तो आपको ऑब्वियसली अगर आप पूरा एक सिपारा पढ़ेंगे तो क्वार्टर क्वार्टर पढ़ने में आपको 4 रिकतें आपकी टोटल हो पाएंगी। तो इसमें कोशिश ये करें कि अगर लंबा क्याम कर सकते हैं तो बेस्ट तो ये है। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बूढ़े होते हैं, और जो ज़्यादा देर अगर खड़े हों तो उनके घुटने में या पाँव में दर्द शुरू हो जाता है। इन दैट केस फिर उनके लिए बेहतर ये है कि वो इंस्टेड के वो लंबी क्याम करें। वो अपना जो, अगर वो सिपारा में से पढ़ रहे हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि तहज्जुद की नमाज के अंदर आप मुसहफ यूज़ कर सकते हैं, जो नफली नमाज है उसके अंदर आप मुसहफ, या अब हमारे फ़ोन के अंदर कुरान के ऐप्स होते हैं, आप उसके थ्रू पढ़ के, और इवन आप तहज्जुद या क़यामुल लैल की नमाज़ों में अपना पूरा कुरान हर महीने ख़त्म कर सकते हैं। सो ये एक बड़ी ब्लेसिंग है कि अगर आप क़यामुल लैल पढ़ना चाहें तो आप उसमें सिंपल एक कोई टेबल या कोई चीज़ आप बेड के पास या सोफ़ा या कोई चीज़ इस तरह रख लें साथ, फ़ोन के ऊपर आप अपना ऐप खोलें, अपना कुरान खोलें, जब नियत बांध लें, आप नियत कर लें तकबीरे तहरीमा पढ़ के, उसके बाद जब आपने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ ली सूरह फातिहा, तो उसके बाद आपकी जो टेबल है या जो भी है उस पर आपने फ़ोन सेट करके ऑन करके रखा हुआ है, आप फ़ोन उठाएं, उसमें से जितनी आपने पढ़नी है, जितना कुरान के 1 पेजेस 2 पेजेस क्वार्टर पारा जितना आपने पढ़ना है आप पढ़ें। उसके बाद आप उसको वापस बेड या जो टेबल है उस पर रखें, और आराम से अपना रफ़े दैन करें, रुकू करें, और उसके बाद आप सजदे में चले जाएं। सजदे से उठ के फिर आप अगली रकात स्टार्ट करें, और सजदे में दुआ करना ना भूलिएगा। सो लिहाजा अगर आपके अंदर हिम्मत है लंबा क़याम करने की, तो फिर आप मैक्सिमम कुरान हर रकात में पढ़ें, और जितना आप इक्वली डिवाइड करें। ये ना हो कि पहली रकात में आपने बहुत लंबा क़याम कर लिया और दूसरी रकात में आपकी टांग में दर्द शुरू होगी। तो कोशिश ये करें कि अपना टाइम इक्वली डिवाइड करें, और जो नहीं कर सकता वो फिर ये करे कि छोटा एक पेज पढ़ के फिर एक रकात ख़त्म कर ले, फिर दूसरा पेज में दूसरी रकात, इस तरह। यानी वो बजाय इसके कि रुबा तक एक रकात करे, वो 4 पेजेस के अंदर 4 रकातें कर ले। ठीक है, एक तरीका ये है। एक और तरीका ये भी हो सकता है, जो ज़्यादा जिन लोगों को कमर का मसला है या घुटने का मसला, वो ये भी कर सकते हैं कि वो एक रकात खड़े होके पढ़ लें जो स्टार्टिंग है,
जो आप जब तकबीर तय्यमा पढ़ रहे हैं वो आप खड़े होकर पढ़ लें, और दूसरी रकात आप बैठ के पढ़ लें। तो ऑल्टरनेट अगर कर लें तो उससे भी थकावट कम होगी, तो आप अपना क्याम यानी अपनी जो रकातें हैं वो ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो कम्प्लीटली आप पे डिपेंड करता है। अगर आप लंबी रिकातें पढ़ेंगे तो फिर नंबर ऑफ रिकातें फ्यू होंगी, और अगर आप छोटी रिकातें पढ़ेंगे तो फिर आप ज़्यादा रिकातें पढ़ सकते हैं। तो ये कम्प्लीटली आप पे डिपेंड करता है कि आपके लिए क्या कंफर्टेबल है। ठीक हो गया। 4x4 का मतलब मैंने आपको बता दिया कि इसका मतलब ये नहीं है कि चार चार रकातों का सेट बन रहा है, इसका मतलब है 2x2 का सेट है। और एक सेट करके हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ा सा रिलैक्स कर लेते थे, यानी आप भी इस तरह कर सकते हैं कि 2x2 यानी दो रकातें पढ़ी, फिर उसके बाद दो रकातें पढ़ी, उसके बाद थोड़ा सा गैप कर लें, कोई पानी शानी पिए हैं, जाके किचन का चक्कर लगाए हैं थोड़ा, या अपनी कमर सीधी कर लें, और उसके बाद फिर 15-20 मिनट के बाद बेशक आप अगला सेट स्टार्ट कर लें, अगर आप इस तरह करना चाहते हैं। क्योंकि जैसे स्पेशली रमज़ान के अंदर या ये जैसे जिलहज के जो 10 डेज हैं, या बहुत सारे ऐसे डेज होते हैं, स्पेशली सर्दियों के अंदर इजी होता है, गर्मी वगैरह नहीं होती, आपका कोजी होता है आपका कमरा। तो उसके अंदर आप ये भी कर सकते हैं कि आप ओवर द नाइट ज़्यादा टाइम पे अपना ये जो इबादत है उसको एक्सटेंड कर दें। लेकिन ये कम्प्लीटली आप पे डिपेंड करता है। इसके अलावा इसमें इंपॉर्टेंट बात एक और जो हमें पता चलती है वो ये है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको कहा, हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा को कहा कि मेरी आंखें सो जाती हैं लेकिन मेरा दिल नहीं सोता। इसका क्या मतलब है? बेसिकली इसका मतलब ये है कि जो अंबिया कराम है तमाम, यानी ये अल्लाह ताला की तरफ से तमाम अंबिया कराम को और खुसूसी ऑब्वियसली क्योंकि हमें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से ये पता चल रहा है, ये एक मिरेकल है जो नबियों के पास अल्लाह ताला की तरफ से होता है, कि जब वो सो रहे होते हैं तब भी उनको अपने इर्द गिर्द की सराउंडिंग का एहसास होता है। सो बेसिकली हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने ये सवाल क्यों किया, क्योंकि उनके माइंड में ये था कि जब इंसान सोता है, जो हमने पहले भी ये बात पढ़ी, नवाकिसुल वज़ू जो हमने पढ़ा था, कि जब इंसान सोता है तो उस टाइम पे आपका जब आप बिल्कुल आप गहरी नींद में चले जाते हैं तो वजू टूट जाता है। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्योंकि उठ के बगैर वजू के ही दोबारा पढ़ने लग जाते थे, तो हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने ये जो बात पूछी उसका मकसद पूछने का ये था, क्योंकि उनका ये ख्याल था कि वजू टूट गया होगा। जिस पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बताया कि जो नबी हैं यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, उनका दिल नहीं सोता। दिल नहीं सोना से मुराद क्या है कि वो कॉन्स्टेंटली नींद में भी उनको पता होता था, और पता होने से क्या होता है कि आपको ये आइडिया होगा, यानी नबी को ये बात पता है कि उसका वजू नहीं टूटा। ठीक है। सो ये इस पॉइंट का बेसिकली ये अंबिया कराम को एक मिरेकल अल्लाह ताला की तरफ से दिया होता है कि वो उनका दिल नहीं सोता, यानी वो अवेयर होते हैं अपनी सराउंडिंग से और अपने आप से सोते में भी। ठीक हो गया। सो ये हमारी हदीस होगी। आखिरी पॉइंट मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि 8 फिक्स नंबर नहीं है। मिनिमम आप दो भी पढ़ सकते हैं, और मैक्सिमम आप जितनी मर्जी चाहें पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं, और ये रमज़ान के अंदर और रमज़ान के बाहर दोनों तरफ है। लेकिन अगर आप इमाम के पीछे पढ़ रहे हैं रमज़ान में, तरावी पढ़ रहे हैं, तो ऑब्वियसली फिर जितनी इमाम ने पढ़नी है आपने उतनी ही पढ़नी है। उसके बाद भी अगर आपके बहुत दिल कर रहा है, आप घर आके तहज्जुद पढ़ना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल पढ़ सकते हैं, उसमें कोई ममानियत नहीं है। ठीक हो गया। अब 299 के अंदर आ जाते हैं हम। ये भी हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ही है, और ये रवायत करती हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को 13 रकत अदा फरमाते थे। ठीक है, तो हमने 13 रकत का हिसाब पीछे पढ़ लिया है। इनमें 5 वितर होते थे, और इन पांचों वितर में तशहुद के लिए सिर्फ आखिरी रकत में बैठते थे। ठीक हो गया। सो ये बेसिकली मुतफक्कुन अलैह है हदीस। और इसके अंदर आप ये बात देखें कि जो हम ये बात करते हैं कि वितर का तरीका जो पहले भी मैंने आपको समझा दिया है, कि अगर आप तीन देखें, एक रकत पढ़ना तो कोई उसमें साइंस नहीं है, क्योंकि वो एक रकत आपने पढ़ी और उसके बाद तशहुद पढ़ा, अतहियात पढ़ी यानी, और उसके बाद सलाम फिर दिया। अच्छा, तशहुद या तस्लीम का वर्ड जो है उसको मैं साथ से ट्रांसलेट इसलिए कर देती हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग तशहुद और तस्लीम को नहीं समझते कि ये क्या है, तो इसलिए मैं तशहुद कहने के बाद अत्तहियात भी कह देती हूँ आपको, और तस्लीम को मैं सलाम ही कहती हूँ, ताकि नॉर्मल इंसान जो भी सुन रहा है, जिसको बहुत ज़्यादा टर्मिनोलॉजीज़ की खिचड़ी नहीं पता, वो आसान अल्फाज में समझ ले। सो लिहाजा 3 जो आप वितर पढ़ते हैं उसका मैंने तरीका आपको पिछली स्लाइड में समझा दिया था। 5 में भी यही तरीका होगा कि 5 के अंदर आप पाँचों कंसेक्यूटिव पढ़ लें। ठीक है, या दो दो करके आप 2 रकतें पढ़ें वितर की, फिर 2 रकतें पढ़ें, और फिर एक अलग से पढ़ लें, ये भी 5 हो जाएगा। लेकिन नियत उसमें आपके दिल में वितर की होगी। मतलब ये नफली आप तहज्जुद नहीं पढ़ रहे, अगर आप 5 वितर पढ़ रहे हैं तो फिर दो दो की उसके अंदर भी नियत आपकी वितर की होगी। इसी तरह 7 वाले भी इसी तरह ही पढ़ेंगे, और फिर 9 के अंदर थोड़ा पैटर्न चेंज हो जाता है। अगर आपने 9 वितर पढ़ने हैं तो 8वीं रकत के बाद भी आप बैठते हैं, तशहुद पढ़ते हैं, और फिर 9वीं, और उसकी तशहुद की भी प्रोबेबली स्कॉलर्स कहते हैं कि रीज़न ये है कि जब आप 9 रकत कंसेक्यूटिव पढ़े होते हैं, तो 8 रकतें जब आपने कंसेक्यूटिव पढ़ी तो इंसान थक जाता है। लिहाजा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 8 के बाद तशहुद पढ़ते थे, एक तशहुद यानी अतहियात पढ़ते थे, और फिर 9 के लिए खड़े होते थे, और 9 के बाद फिर वो दोबारा अतहियात पढ़ के और फिर उसके बाद सलाम फेर लेते थे। सो इस हदीस के अंदर हमें पता चलता है कि 5 रकतें जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे वो कंसेक्यूटिव पढ़ते थे, और सिर्फ लास्ट जो रकत होती थी उसमें वो अतहियात पढ़ के और उसके बाद सलाम फेर लेते थे। ठीक है। अच्छा जी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमारी 300 नंबर हदीस आ गई है।
اور یہ ایک ہمارے لیے اندر مائلسٹون ہے، کیونکہ ہم نے سمجھے کہ 100 کے جو سیٹ ہیں اس میں یہ تیسرا سیٹ الحمدللہ آج ہمارا کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ یعنی اگر ہم نومبر سے دیکھیں، ہم نے آئی تھنک 22 یا 23 نومبر سے پچھلے سال سٹارٹ کی تھیں کلاسز، اور دسمبر، جنوری، فیبرری، مارچ، اپریل، مئی، 6 مہینے میں ہم نے 300 نمبر حدیث پہ الحمدللہ ہم پہنچ گئے ہیں، جس کے حساب سے ہمیں یہ ہے کہ رفلی ہم اگر میتھس کریں تھوڑا سا تو تقریباً 50 حدیثیں پر منتھ ہم کرتے ہیں۔ اور اللہ بہتر جانتا ہے کہ آگے 1350 تک ہم کب پہنچیں گے، لیکن سلو اینڈ اسٹڈی ونس دا ریس۔ سو اس میں اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں توفیق دی اور ہمت دی اور صحت اور زندگی اور ہر لحاظ سے ایمان کی مضبوطی دی کہ ہم یہاں تک 300 نمبر پہ پہنچ گئے۔ سو یہ 300 نمبر حدیث ہے ہماری، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت کرتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے رات کے ہر حصے میں وطر پڑھا ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وطر پڑھنے کی انتہا سحر تک تھی۔ سحر کا مطلب جو بریک آف ڈان جس کو ہم کہتے ہیں، فجر کا ٹائم جو ہوتا ہے۔ دونوں روایتوں کو بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے، یعنی یہ بھی متفقن علیہ ہے اور پچھلی والی بھی۔ اور سحر جو ہے اس کا مطلب ہے سحر، بیسیکلی یہ کہتے ہیں سحر اور سحر، یہ میں اردو کا ورڈ مکس کر جاتی ہوں، اس میں سے ایک والا جو ہے وہ میجک ہوتا ہے، اور ایک صبح بالکل یہ جو آپ کا فجر کا ٹائم ہوتا ہے۔ تو سحر جو ہے آئی تھنک جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے، سحر جو ہے وہ صبح کا ٹائم ہوتا ہے، اور سحر جو ہے وہ جادو کو کہتے ہیں۔ تو یہ بڑا کیئرفلی ان دونوں کا فرق ہے، کیونکہ سحر ہمیں پتہ ہے، جادو جو ہے وہ تو گناہ کبیرہ ہے۔ ٹھیک ہے، سو نام بھی بچوں کا اگر رکھیں تو بڑا سوچ کے رکھیں، کیونکہ سحر جو ہے اس کو چیک کر لیجیے گا اردو ڈکشنری میں، کیونکہ میں یہ دونوں مکس کر جاتی ہوں ورڈ، لیکن اگر آپ بچوں کا نام بھی رکھ رہے ہیں تو پھر سحر نہ رکھیں، کیونکہ جادو اگر آپ نے بچے کا نام رکھ دیا تو پھر وہ جادو ہی کرے گا، پھر وہ آپ کے لیے کوئی نیکی کا کام نہیں کرے گا۔ سو یہ کہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث میں یہ بتا رہی ہیں کہ جو وطر ہے اس کی ٹائمنگ بتا رہی ہیں بیسیکلی، کہ عشاء کے بعد سے لے کر فجر کا جو ٹائم ہے اس سے پہلے تک کسی ملٹیپل، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیسیکلی جب ہمیں ایک اسپیکٹرم دیتے ہیں تو وہ اسپیکٹرم اس لیے دیتے ہیں تاکہ امت کو یہ پتہ چل جائے کہ ادھر سے لے کر ادھر تک یہ وقت ہے، اور اس میں کسی بھی ٹائم پہ آپ یہ والی عبادت پرفارم کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، سو وطر انہوں نے ہمیں اس کی ٹائم بتا دیا کہ عشاء کی نماز آپ نے پڑھ لی، اب اس کے بعد سے وطر کا ٹائم اویلیبل ہے، اور ٹل بیفور دا فجر ٹائم آپ کے پاس وطر کا ٹائم اویلیبل ہے۔ اس کے بیچ میں ملٹیپل ڈفرنٹ ٹائمنگ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھے، اور کیونکہ وطر وہ گھر میں پڑھتے تھے، نفلی عبادات جو تھیں اور سنتیں جو تھیں وہ ہم نے کل بھی پڑھا تھا کہ وہ گھر میں پڑھی جاتی ہیں، سو لہٰذا آپ میجورٹی حدیثیں دیکھیں گے کہ حدیثیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے یہ جو گھر کی عبادات ہیں ان کے بارے میں، یا نائٹ پریئر تہجد کی اور قیام اللیل کی جو حدیثیں ہیں، وہ یا تو ہمیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملتی ہیں کیونکہ وہ گھر میں ہوتی تھی، یا باقی امہات المومنین سے ملیں گی، یا اس کے علاوہ اگر آپ اور ذرا تھوڑا سا آؤٹر سرکل میں جائیں گے تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملیں گی، جو کہ ہم نے پڑھا تھا کہ ان کے ساتھ اسسٹنٹ، پرسنل اسسٹنٹ کے طور پہ ان کے ساتھ رہتے تھے۔ ٹھیک ہو گیا، سو اس کے اندر ہمیں وطر کا ٹائم پتہ چل گیا۔ حدیث نمبر 301 پہ آ جائیں۔ حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے فرمایا، یعنی وہ بتا رہے ہیں کہ ان کو بتایا، اے یا عبداللہ، نہیں سوری، یا میں عربی والے میں سے پڑھ گئی ہوں، اے عبداللہ فلاں آدمی کی طرح تم نہ ہو جانا کہ وہ قیام اللیل کرتا تھا پھر بعد میں اسے ترک کر دیا۔ بخاری اور مسلم کی یہ حدیث ہے۔ سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایڈوائز کر رہے ہیں بیسیکلی کہ تم فلاں بن فلاں، یعنی وہ نام نہیں بتا رہے، کسی بندے کو انونیمسلی مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کہ تم اس کی طرح نہ ہو جانا جس نے قیام اللیل پڑھنی شروع کی تھی اور اس کے بعد اس کو چھوڑ دیا۔ تو اس سے ہمیں پہلی چیز جو پتہ چلتی ہے وہ یہ کہ ہم ایسے آئیڈیلی بیسٹ وے ٹو ایڈوائس یہ ہے کہ کسی کو اسپیسیفکلی نام لے کر اس کو ایک سبق کے طور پہ کسی کے سامنے پیش نہ کیا جائے، بلکہ اگر کسی کی کوئی کمزوری ہے اور ایسی چیز ہے جس کو چھپایا جا سکتا ہے تو اس کو چھپا لیں، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر اس شخص کا نام نہیں مینشن کیا۔ سو اس لیے یہ بھی ایک ایٹیکیٹ ہے کہ اگر آپ کسی کو کسی اور کے ریفرنس دے کے ایڈوائس کر رہے ہیں تو اس میں اگر آپ اس کا پردہ رکھ سکتے ہیں، اس کا نام چھپا سکتے ہیں تو پھر بہتر یہ ہے کہ چھپا لیں۔ ہاں، اگر کوئی ایسا کام ہے جس کے اوپر آپ یعنی جسے بچوں کو ہم اکثر سمجھاتے ہیں، تو بچوں کو سمجھانے میں اگر کوئی ایسا فرد ہے جو بہت کلوز ہے آپ کے ارد گرد اور آپ چاہتے ہیں کہ اس کی کمپنی میں بچہ زیادہ نہ بیٹھے، تو اس کیس میں ایڈوائس کرنا ایک ڈفرینٹ چیز ہے، کیونکہ اس میں پھر آپ کو بچے کو ذرا بے شک کھل کے پوری بات نہ بتائیں لیکن آپ کو تھوڑا سا وارن کرنا ہوتا ہے، تو وارن کرنا از سم تھنگ ڈفرینٹ۔ اینڈ ایڈوائس کرنے کے لیے اگر آپ نام چھپا سکتے ہیں تو بہتر ہے کہ نام چھپا لیں، آپ صرف جو مین مدعا ہے وہ کنوے کر دیں۔ سو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نام نہیں لیا، تو پہلی چیز ہمیں جو ایک ایٹیکیٹس آف ایڈوائسنگ ہے اس کی ایک نئی چیز پتہ چلی ہے۔ سیکنڈ پوائنٹ اس کے اندر ہمیں یہ پتہ چلتا ہے
کہ یہ چیز آپ سمجھیں کہ مکروہ کہہ لیں اس کو یا ڈس لائک ہے، ناپسندیدہ ہے اسلام میں، کہ آپ کوئی اچھا کام شروع کریں اور اس کے بعد آپ اس کو ترک کر دیں. کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے جس میں انہوں نے یہ بتایا کہ اللہ تعالیٰ کو وہ کام پسند ہیں جو بے شک چھوٹے ہوں بٹ کنزیکٹو ہوں، یعنی کانسٹنٹلی آپ وہ کریں. جیسے آپ سوچیں کہ پانی ہوتا ہے نا، پانی کا قطرہ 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 اگر پتھر پہ گرتا رہے تو پتھر پہ سوراخ ہو جاتا ہے. بے شک وہ ایک قطرہ ہے لیکن اس کی پاور اتنی ہے کہ وہ کانسٹنٹلی اگر وہ قطرہ بھی گرتا رہے تو اس کے وہ پتھر میں سوراخ کر دیتا ہے. سو لہٰذا کسی بھی ایک تو کسی عمل کو اپنے آپ بہت زیادہ، یعنی آپ نے ایکسٹریم سچویشن پہ نہیں جانا، اپنے کسی بھی عمل کے اوپر آپ نے اتنا پراؤڈ نہیں ہو جانا کہ آپ کو لگے کہ میں تو فرشتہ بن گیا ہوں. اور کسی بھی اپنے گڈ ڈیڈ کو آپ نے اتنا انڈر ایسٹیمیٹ بھی نہیں کرنا کہ آپ کو لگے کہ اچھا یہ پتہ نہیں. اگر فار ایگزامپل میں آپ کو ایگزامپل دے دیتی ہوں کہ جیسے آج کل گرمی ہے. اب گرمی میں کیا ہوتا ہے کہ انسانوں کو تو obviously حالات خراب ہوتے ہیں لیکن جانوروں کے حالات بھی بہت خراب ہو جاتے ہیں کیونکہ گرمی ہوتی ہے وہ بیچارے تو. اور اسپیشلی برڈس کو اگر آپ دیکھیں تو اکثر میں ہنستی ہوں کہ وہ دے آر لائک اسمال پلینس، تو ایسے لگتا ہے کہ ان کا انجن گرم ہو جاتا ہے بیچارے اڑتے اڑتے. تو اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ جہاں پر پانی رکھا ہوتا ہے وہاں پر برڈز آتے ہیں اور وہ صرف پانی پیتے نہیں ہیں بلکہ اس کے اندر ڈبکیاں مار مار کے وہ اپنا پیٹ، اپنی ٹانگیں اور باقاعدہ وہ نہاتے ہیں اس کے اندر. وہ کیوں؟ کیونکہ ان کے پر گیلے ہو جاتے ہیں اور پر گیلے ہو کے جب وہ فلائٹ لیں گے تو اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا ان کو ٹھنڈی ہوا لگتی ہے. سو اب اس گرمی کے موسم میں اگر آپ اپنی ایک ڈیوٹی لگا لیں کہ آپ نے گھر کے اندر کسی ایسی، گھر کے باہر چھت پہ یا کوئی بھی کھلا ایریا جو آپ اپنی ایک مٹی کے باؤل آپ منگا لیں اور اس کے اندر آپ وہ رکھنا شروع کر دیں. کہنے کو یہ بہت چھوٹی سی ایک نیکی ہے جس کو اپرنٹلی ہم سمجھتے ہیں کہ اچھا ہم ٹھیک ہے ہم نے پانی رکھ دیا، کوئی پیسے بھی زیادہ خرچ نہیں ہوئے، نلکے سے پانی بھرا ہے وہ رکھ دیا. لیکن آپ یہ سوچیں کہ وہ پرندے، جتنے پرندے اس پورے دن کے اندر اس کو پانی پئیں گے، وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے. اور اللہ تعالیٰ کی مخلوق پہ اب جب آپ رحم کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ پہ رحم کرے گا، آپ کے لیے پتہ نہیں کتنے دروازے کھول دے گا اور کتنی چیزیں آسان کر دے گا. تو کسی بھی نیکی کو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کریں اور کوئی بھی نیکی سٹارٹ کریں چاہے وہ چھوٹی ہو چاہے وہ بڑی ہو، اس کو کنٹینیوسلی کریں، اپنے کوشش کریں. کیونکہ شیطان آپ کو بہت زیادہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ جیلس ہو جاتا ہے اور وہ آپ کو اس نیکی سے ہٹانے کی کوشش کرتا ہے. بہت سارے لوگ آپ نے ایسے دیکھے ہوں گے جن کو میں اکثر کہتی ہوں کہ ماچس کی طرح جل کے اور پھر بجھ جاتے ہیں. جیسے آپ نے میچ اسٹک دیکھی ہوگی، جب اس کو جلاتے ہیں تو وہ ایک دم سے برائٹ جلتی ہے اور اس کے بعد وہ تھوڑی دیر جلنے کے بعد پھر ایکسٹنگوش ہو جاتی ہے. سو آپ اپنے آپ کو، آپ نے ماچس کی تیلی نہیں بنانا کہ کوئی بھی کام آپ، میں آج آپ کو پڑھا رہی ہوں اور میں آپ کو موٹیویٹ کر رہی ہوں تو آپ کہیں یس آج تو ہم یہ کریں گے، کل سے میں نے پانی کا پورا کولر رکھ دینا ہے، اور 4 دن رکھ کے پھر آپ تھک جائیں اور آپ کہیں کہ نہیں اب گرمی بہت ہے باہر تو میں پانی نہیں رکھ رہی. تو ایک تو اللہ تعالیٰ سے دعا مانگیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ جو ہماری نیک کام جو بھی چھوٹے موٹے ہم کر رہے ہیں، ایک تو اس کا صلہ جو ہے وہ لوگوں سے نہ مانگیں. کیونکہ نیچرلی ہماری ایک ہیبٹ ہے کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں، اس میں یہ فطرت ہے انسان کی، میری بھی ہے آپ کی بھی ہے، کہ ہم اگر کسی کے لیے کچھ اچھائی کر رہے ہوتے ہیں تو ہم ایٹ لیسٹ یہ امید کرتے ہیں کہ یہ شخص ہماری عزت کرے گا ایٹ لیسٹ. ٹھیک ہے، اس سے زیادہ بھی لوگ امید کر لیتے ہیں، بینیفٹ کی بھی امید کر لیتے ہیں، لیکن کم سے کم آپ کے دماغ میں یہ ہوتی ہے کہ اچھا یہ بندہ میرے سے کبھی بدتمیزی نہیں کرے گا یا میری رسپیکٹ کرے گا. لیکن ایسا بھی ہوتا ہے کہ لوگ یہ کم سے کم والی چیز بھی نہیں دے سکتے. تو اس کیس میں ہمیشہ یاد رکھیے کہ اپنے آپ کو کانسٹنٹلی، میں اور آپ، میں اپنے آپ کو بھی یہ ریمائنڈ کراتی ہوں اور میں آپ کو بھی یہ میسج دوں گی کہ اپنے آپ کو ریمائنڈ کراتے رہیں کہ ایک تو پہلی چیز یہ کہ ہم جو بھی کچھ کر رہے ہیں ہم اللہ تعالیٰ کے لیے کریں. اور کبھی اگر ہماری نیت میں فطور آ بھی جائے، کیونکہ انسان ہے ہم فرشتے نہیں ہیں، تو فطور کو امیجیٹلی اللہ تعالیٰ سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں اور اپنی انٹینشنز کو ہم ریوائز کریں. اور پلس یہ کہ اپنی ڈیڈ کو کوشش کریں کہ شیطان آپ کو جتنا مرضی اکسائے، آپ کو اندر سے وہ بار بار کہے گا کہ نہیں اچھا تم تھک گئی ہو، یا اگر نماز ہی آپ پڑھ رہے ہیں، تہجد ہی پڑھ رہے ہیں، اگر آپ نے شروع کی ہے تو وہ کہے گا کہ اچھا اب آج تو بہت تھکاوٹ ہوگی آج نہیں پڑھتے. پھر وہ آج کے بجائے کل پرسوں 8-10 دن گزر جائیں گے اور پھر آپ کی ہیبٹ ڈسکنٹینیو ہو جائے گی. تو کوشش یہ کریں کہ جو کام سٹارٹ کریں اس کو پھر اللہ تعالیٰ سے بھی دعا کریں اور اپنی پوری ایفرٹ کریں کہ پھر جب تک زندگی اور جب تک ہمت ہے اس کو کرتے رہیں. ٹھیک ہے، تو یہ جو ایڈوائس ہے وہ ان کو صحابی کو بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں کہ فلاں بن فلاں تھا، اس نے رات کی نماز قیام اللیل پڑھنا شروع کی تھی اور پھر اس نے اس کو پڑھنا چھوڑ دیا. تو قیام اللیل اسپیشلی کیونکہ ہم نے یہ بات کی تھی کہ فرض نمازوں کے بعد سب سے بہترین جو نماز ہے وہ قیام اللیل ہے، یعنی آپ کی جو 5 فرض نمازیں. سو اگر آپ اس کو سٹارٹ کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ سے اس کے اوپر پرزیورنس اور کنسسٹنسی کی دعا کریں اور اپنی طرف سے بھرپور کوشش کریں. کیونکہ شیطان آپ کے بہت آڑے آئے گا تو اس کے ساتھ فائٹ کرنا، جو ہم نے اس دن بھی پڑھا تھا کہ جہاد بن نفس اگر اس زمانے میں آپ کر لیتے ہیں تو پھر جب اوریجنل جہاد کی باری آئے گی تو تبھی وہاں اس مارکے کے اندر کوئی کھڑا ہو سکے گا. ادروائز اگر آج ہم اپنے اندر سے اپنے شیطان سے نہیں لڑ سکتے تو پھر دشمن کے آگے کون لڑے گا. ٹھیک ہو گیا. حدیث نمبر 302 پہ آ جائیں. حدیث نمبر 302 ہمارے پاس
حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، اور یہ روایت کرتے ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے قرآن والوں، وطر پڑھا کرو، اللہ خود بھی وطر ہے اور وطر کو پسند کرتا ہے۔ اسے پانچوں نے، احمد، ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ نے روایت کیا ہے، اور ابن خزیمہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے۔ ٹھیک ہے، سو یہ ایک چھوٹی سی حدیث ہے، اور اس میں ہمیں یہ بتایا گیا کہ وطر آڈ نمبر میں ہے، اور کیونکہ اللہ تعالیٰ خود واحد ہے تو اس کو جو وطر ہے یعنی جو آڈ نمبر ہے وہ پسند ہے۔ تو اگر آپ یہ دیکھیں کہ جنرلی جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رقیہ جب میں آپ کو بتاتی ہوں کبھی بیوٹی والے گروپ کے اندر، تو اس میں بھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ اگر سورہ فلق، سورہ ناس اور یہ فلاں فلاں صورتیں پڑھنی ہے تو اس کو ونس پڑھیں، 3 ٹائمز پڑھیں، 5 ٹائمز، 7 ٹائمز، یا انکاؤنٹیبل رینڈم نمبرز میں پڑھیں۔ تو یہ اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ کھجور بھی جیسے اگر کھانی ہے تو ہم آڈ نمبرز میں یوزلی کھاتے ہیں۔ اسی طرح جو آپ کی یہ جو آپ سمجھے جو اذکار ہیں اس کے اندر بھی اکثر آپ کو کہا جاتا ہے 3 دفعہ پڑھنا ہے۔ تو یہ جو وطر والی چیز ہے یہ اکثر ہم اپنی ریسائٹیشنز کے اندر، اپنے وظائف کے اندر، مارننگ ایوننگ اذکار کے اندر اور رقیہ کے اندر یہ اکثر چیزیں دیکھتے ہیں کہ یہ آڈ نمبرز میں ہم کرتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو یہ اسی حدیث سے نکلا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو آڈ، کیونکہ اللہ تعالیٰ واحد ہے تو اس کو یہ جو وطر والی چیز ہے یعنی آڈ نمبر، طاق اور ایون اور آڈ والا جو ہوتا ہے نا چیز، تو اس لیے اللہ تعالیٰ کو کیونکہ آڈ نمبرز پسند ہیں، اس لیے ہم بہت ساری چیزیں آڈ نمبرز میں ہی کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اچھا اب آ جاتے ہیں ہم حدیث نمبر 303 پہ۔ حضرت ابن عمر، عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنی رات کی آخری نماز کو وطر بناؤ، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ یہ کیونکہ ہم وطر اس وقت پڑھ رہے ہیں تو وطر کے لحاظ سے یہ ساری حدیثیں ہمارے پاس ہیں کہ پرائمریلی اگر آپ صرف تہجد نہیں پڑھتے، قیام اللیل اور تہجد کا میں نے آپ کو فرق سمجھا دیا تھا کہ قیام اللیل اینی پریئر دیٹ یو آفر آفٹر عشاء نماز، یعنی عشاء کے بعد آپ جو بھی پڑھیں گے بفور فجر، وہ قیام اللیل ہے، اور اس کا جو سیکشن لاسٹ 1/3 آف دا نائٹ ہے، جس میں کچھ اسکالرس کہتے ہیں کہ سونا ضروری ہے، کچھ کہتے ہیں کہ سونا ضروری نہیں ہے، ان اینی کیس ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر آپ سے سو کے نہیں اٹھا جاتا تو پھر، اور آپ کی ایسی ڈیوٹی ہے جیسے فار ایگزامپل اگر کوئی نائٹ ڈیوٹی پہ ڈاکٹر ہے تو وہ تو سو نہیں سکتا نا، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ تہجد نہیں پڑھ سکتا، وہ لاسٹ 1/3 آف دا نائٹ میں بغیر سوئے بھی تہجد پڑھ سکتا ہے۔ بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو میڈیسنس پہ ہوتے ہیں، اگر وہ ایک دفعہ نیند کی میڈیسن کھا لیں تو پھر وہ اٹھ نہیں سکتے، ان کے کیس میں بھی ہم یہی کہتے ہیں کہ اچھا ٹھیک ہے، آپ فجر پڑھ کے پھر اگر پاسبل ہے تو فجر پڑھ کے آپ میڈیسن کھا لیا کریں، اس سے پہلے پہلے یعنی آپ اپنی تہجد پڑھیں، اس کے بعد وطر پڑھیں، اور پھر جیسی فجر کا ٹائم ہو تو آپ اذان ہوئی ہے نہیں ہوئی ٹائم کے حساب سے آپ ویٹ کر لیں 5-8 منٹ، جب ایپ کے ٹائم سے اوپر ہو جائیں تو پھر آپ فجر پڑھ لیں آرام سے۔ سو بیسیکلی وطر اگر آپ نے عشاء کے ساتھ، یعنی آپ کو پتا ہے آپ نے فجر سے پہلے نہیں اٹھنا، آپ نے تہجد نہیں پڑھنی، تو پھر تو وطر عشاء کے ساتھ ہی پڑھیں۔ لیکن اگر آپ کو، آپ یہ کرتے ہیں، آپ کی ہیبٹ ہے، یا آپ آلموسٹ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کبھی شاذ و نادر ایسا ہو کہ آپ سے نہیں اٹھا جائے، ادروائز آپ ریگولر اٹھتے ہیں، ان دیٹ کیس آپ 4 فرض اور 2 سنت پڑھ لیں اپنی عشاء کی، اور پھر آپ 3 وطر یا 1 وطر جو بھی آپ 5 وطر پڑھتے ہیں وہ چھوڑ دیں، اور پھر آپ جو بھی آپ کا تہجد کا ٹائم ہے، لیٹس اسیوم کہ 12:30 یا 1 بجے رات کے آج کل سٹارٹ ہو رہا ہے تہجد کا ٹائم، تو اس ٹائم پہ آپ اپنی تہجد پڑھیں، 2 2 کر کے نفل پڑھیں، تھوڑا سا ریسٹ کر لیں، پھر 4 4 کے سیٹ بنا لیں، جیسے بھی آپ کو کمفرٹیبل ہے، اور اس کے ساتھ آپ اپنی جو رات کی آخری عبادت ہے اس کو وطر بنائیں، یعنی آپ نے 2 2 کے سیٹ پڑھے، 8 پڑھنی ہے، 6 پڑھنی ہے، جتنے بھی آپ نے نفل پڑھے، اور اس کے بعد آپ اپنے 3 وطر یا 1 وطر پڑھیں، اور اگر اس کے بعد آپ سونا چاہتے ہیں تو سو جائیں، اور اگر فجر کا ٹائم ہو گیا تو پھر obviously فجر پڑھ لیں۔ لیکن اگر ایسا ہوا ہے کہ آپ نے اپنی عشاء کے 4 فرض، 2 سنت، 3 وطر پڑھ لیے اور پھر آپ سو گئے، اور پھر تہجد کے ٹائم پہ آپ کی آنکھ کھل گئی اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ آپ اٹھ کے تہجد پڑھنا چاہتے ہیں، تو ان دیٹ کیس آپ تہجد پڑھ لیں، یعنی تہجد آپ کے اوپر منع نہیں ہے، لیکن پھر آپ وطر دوبارہ نہیں پڑھیں گے، وہ آگے حدیث آئے گی کہ ایک رات میں 2 وطر نہیں ہوتے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کو سمجھ آ گیا کہ اگر آپ نے عشاء کے ساتھ وطر پڑھ لیے اور پھر اگر آپ تہجد میں اٹھ گئے تو پھر آپ تہجد پڑھ لیں، لیکن آپ وطر دوبارہ نہیں پڑھیں گے، اور اگر آپ کی ریگولر ہیبٹ ہے تہجد پڑھنے کی تو پھر آپ وطر عشاء کے ساتھ نہ پڑھیں، آپ چھوڑ دیں وطر، 2 سنت تک پڑھیں، اور پھر آپ 2 2 کے سیٹ میں اپنے یہ جو آپ کے تہجد ہے وہ پڑھیں، اور بفور فجر، یعنی آپ کو بس اب لگے کہ اب فجر کا ٹائم ہونے والا ہے تو آپ اپنے وطر سے اپنی نائٹ عبادت کو کلوز کر دیں۔ ٹھیک ہو گیا، حدیث نمبر 304 ہمارے پاس ہے، چھوٹی سی حدیث ہے یہ بھی، یہ ہے حضرت طلق بن علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، یہ روایت کرتے ہیں کہ میں نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے سنا ہے کہ ایک رات میں 2 مرتبہ وطر نہیں، یہ میں نے آپ کو ابھی بتائی ہے، ٹھیک ہے۔ اسے احمد نے اور تینوں نے، ترمذی، نسائی اور ابن ماجہ نے روایت کیا، اور ابن حبان نے اسے صحیح قرار دیا ہے۔ یہ میں آپ کو سمجھا چکی ہوں کہ ایک رات میں 2 دفعہ وطر نہیں پڑھنا ہے، آپ نے ایک دفعہ ہی پڑھنا ہے، اب وہ چاہے آپ عشاء کے ساتھ پڑھ لیں، اور اگر آپ کی ہیبٹ نہیں ہے اٹھنے کی اور غلطی سے آپ کی آنکھ کھل جاتی ہے تہجد، آپ پڑھ سکتے ہیں، اور اگر آپ کی ہیبٹ ہے تہجد پڑھنے کی تو پھر آپ اس کے ساتھ پڑھیں۔
हदीस नंबर 305 हमारे पास है। अ, हजरत अबी बिन काब रजी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत करते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 रकात वितर की सूरत में बिल तरतीब पहली रकात में सब्बी इस्मा रब्बिकल आला और कुल या अय्युहल काफिरून यानी सूरह काफिरून, और तीसरी में कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ते थे। इसको अहमद, अबू दाऊद और निसाई ने रिवायत किया है, और निसाई ने इतना इजाफा भी नकल किया है, और सलाम आखिरी रकत में फेरते थे। ठीक है, तो ये बात हम पहले कर चुके हैं कि 3 कंसेक्यूटिव होंगे और आखिरी रकत में सलाम होगा। और ये जो दूसरा तरीका मैंने आपको बताया था कि 2+1 वाली, ये वो नहीं, वो कह रहे हैं कि 3 कंसेक्यूटिव पढ़ रहे हैं। अबू दाऊद और तिरमिजी ने हज़रत आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा के हवाले से इसी तरह रिवायत नकल की है, और इस रिवायत में है कि हर रकत में एक सूरत तलावत फरमाते थे, और आखिरी रकत में कुल अल्लाहु अहद और मऊज़तैन यानी सूरह फलक और सूरह नास पढ़ते थे। ठीक है, सो इसके अंदर बेसिकली ये बता दी गई कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये वाली जो सूरतें थे ये पढ़ते थे। और अगेन वही बात है कि ये मस्ट नहीं है, आप इनके अलावा भी कोई सूरतें पढ़ सकते हैं। ये सुन्नत की सूरतें हैं, अगर ये पढ़ेंगे तो ऑब्वियसली हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही पढ़ी थी। एक सवाब अगर माइंड में आपकी नियत ही होगी कि क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे तो ऑब्वियसली सवाब ज़्यादा है। लेकिन अगर जो आपको याद है, आप कोई सी भी आप पहली में सूरह इखलास पढ़ लें, दूसरी में सूरह फलक पढ़ लें, तीसरी में सूरह नास पढ़ लें, ऐसा भी कर सकते हैं। या अगर आपको लंबी सूरतें याद हैं तो आप लंबी भी पढ़ लें। और वितर का तरीका मैंने आपको बता दिया था कि 2 तरीके हैं, एक ये है कि 2+1 के तरीके से पढ़ लें, या एक ये है कि 3 कंसेक्यूटिव पढ़ लें बगैर दूसरी रिकत में बैठे हुए। तशहुद के लिए डायरेक्ट आप तीसरी रिकत के लिए खड़े हो जाएं, और एंड में आप अतहियात और सलाम फिर इकट्ठा ही कर लें। 306 नंबर हदीस है हमारे पास। अबू सईद अल खुदरी से रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वितर सुबह होने से पहले तक पढ़ लिया करो। ये मुस्लिम की हदीस है, और इब्न हिब्बान में है कि जिस किसी ने सुबह तक वितर ना पढ़ी, इसका कोई वितर नहीं। ठीक है, सो अब इसमें हमें क्या पता चलता है कि टाइमिंग तो हमें पहले ही पता चल गई थी कि फजर से पहले पहले पढ़ना है। इसमें एक चीज़ हमें ये पता चल रही है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जिसने सुबह से पहले वितर नहीं पढ़े, उसके लिए कोई वितर नहीं। अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि जब भी मैं आपको बताती हूँ कि वितर अगर किसी का मिस हो गया और उसने वितर की कज़ा, यानी अगर कोई सोता रह गया फॉर एग्जांपल, और उसकी आंख ही, उसने सोचा था कि मैं रात को तहज्जुद के साथ पढ़ूंगी, और तहज्जुद में आंख ही नहीं खुली, सोता रह गया, आंख खुली तो फजर का टाइम हो गया था, अब उसने फजर पढ़ी, अब उसके वितर जो उसने रात को ईशा के साथ छोड़े हुए थे वो अभी पेंडिंग है। और हमने ये बात की थी कि हाईली एम्फेसाइज सुनना है, तो हाईली एम्फेसाइज सुनना की आगे एक और हदीस आएगी 310 नंबर, जो हम नेक्स्ट वीक कवर करेंगे। उसके अंदर फिर हम ये डिस्कस करेंगे कि सुन्नत की जो आपकी रिकतें हैं वो अगर मिस हो गई हैं, कज़ा हो गई हैं, तो क्या उसकी कज़ा पड़ी जाती है या नहीं, वो इंशाल्लाह हम डिस्कस करेंगे। लेकिन बहरहाल वितर के अंदर अगर आपकी वितर नींद की वजह से निकल गई और आपकी फजर में आँख खुली, आपने मिस कर दी, उस केस में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं कि जिसने सुबह तक वितर नहीं पढ़े, यानी सुबह से पहले, इसका कोई वितर नहीं। अब इसका मतलब ये है कि वो जो वितर है उसकी कज़ा कैसे होती है कि आप सूरज निकलने के 10-15 मिनट बाद वेट करेंगे, यानी जो प्रोहिबिटेड टाइम है जब वो ख़त्म हो जाएगा, तो उस वक्त फिर आप ऑड नंबर में वितर नहीं पढ़ेंगे। अगर आप 3 वितर पढ़ते हैं तो 3 नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं कि इसका कोई वितर नहीं। वितर क्या चीज़ है? ऑड। तो इसका मतलब है कि अगर आपके वितर मिस हो गए तो अब आप उसका जो कज़ा पढ़ेंगे वो ऑड नंबर में नहीं पढ़ेंगे, अब आप उसको इवन नंबर में पढ़ेंगे। सो अगर कोई 3 रकत वितर के पढ़ता है नॉर्मली, तो वो अपनी कज़ा को सुबह सूरज निकलने के 10-15 मिनट के बाद इवन नंबर में पढ़ेगा। अगर कोई 1 वितर पढ़ता है तो वो 2 पढ़ेगा, क्योंकि जो ऑड वाला नंबर है वो सिर्फ फजर से पहले तक यानी रात की नमाज के अंदर हो सकता है। अगर आप उसकी कज़ा पढ़ रहे हैं तो फिर वो ऑड नहीं होगा, वो इवन होगा। ठीक हो गया? हदीस नंबर 307 पे आ जाते हैं। 309 तक इंशाल्लाह बस हम आज करेंगे। अबू सईद अल खुदरी से ही रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सो जाए बगैर वितर पढ़े या इसे याद ना रहे हों, तो इसे चाहिए कि सुबह के वक्त पढ़ ले या फिर जब इसे याद आए। इसे निसाई के अलावा पांचों ने रिवायत किया है। ठीक है, अब ये वाली जो है ना, नेक्स्ट हदीस के साथ आपको मैं इस तरह पढ़ाऊंगी। इसका मैंने आपको मेन जो कंटेंट है वो तो बता दिया है कि अगर किसी से कज़ा हो जाए, यानी सोता रह जाए या भूल जाए। अच्छा, अब सोता रह जाए तो उसके बाद तो वो मैंने आपको बता दिया कि वो फजर के सूरज निकलने के बाद पड़ेगा। लेकिन लेट्स अज्यूम कि कोई शख्स नाइट ड्यूटी पे था और वो सोया इस तरह के, उसने कहा मैं तहज्जुद के साथ या वितर पढ़ूंगा, और फिर उसकी आंख ना फजर में खुली और फजर के बाद ही, मतलब सूरज निकलने के बाद ही खुली, तो इन दैट केस फिर वो अपनी फजर की कज़ा भी करेगा और वो अपने वितर की कज़ा भी करेगा। और अगर कोई भूल गया, फॉर एग्जाम्पल, इसमें अगेन एग्जाम्पल है कि रात के वक्त भूलना टेक्निकली मुश्किल होता है, लेकिन लेट्स अज्यूम कि कोई डॉक्टर है जो कि रात की सर्जरी कर रहा है,
کسی ایسی ڈیوٹی پہ ہے یا کہیں پر ہے جہاں پر وہ رات کی اندر، یا کوئی پولیس انسپیکٹر ہے یا کوئی بھی ایسی پوسٹ ہے جو کہ رات کے وقت پیٹرولنگ پہ ہیں، جیسے پولیس والے ہوتے ہیں، سو اس کے دماغ سے نکل گیا، بھول گیا وہ، سو اس کیس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں کہ جیسے ہی یاد آئے، یعنی بھولنا ڈیلیبریٹلی بھولنے کے اوپر آپ کا قضا نہیں ہوتا، آپ کو پتا ہے قضا صرف اس کیس میں ہے کہ اگر آپ سوتے رہ جائیں یا آپ کے دماغ سے ان انٹینشنلی بالکل نکل جائے، اس کیس میں اس کی قضا ہوتی ہے۔ یہ کیسے ہوگی، یہ ہم پھر انشاءاللہ آگے جو نیکسٹ ویک کی کلاس ہوگی اس میں آپ کو بتاؤں گی۔ 308 نمبر پہ آ جائیں۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کسی کو یہ اندیشہ اور خوف لاحق ہو کہ وہ رات کے آخری اوقات میں بیدار نہیں ہو سکے گا، اسے چاہیے کہ رات کے پہلے حصے میں ہی وتر پڑھ لے، اور جسے یہ توقع اور امید ہو کہ وہ بیدار ہو جائے گا تو اسے رات کے آخری حصے میں وتر پڑھنے چاہیے، کیونکہ رات کے آخری حصے کی نماز میں فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور یہ بہت بہتر ہے۔ ٹھیک ہے، یہ تہجد کا ہی ٹائم کا ذکر ہو رہا ہے بیسیکلی، اور شروع کا سیکشن تو میں آپ کو سمجھا چکی ہوں کہ کس سچویشن میں کیا کرنا ہے۔ جو امپورٹنٹ بات اس میں سمجھانے والی ہے وہ یہ ہے کہ فرشتے جو ہیں وہ حاضر ہوتے ہیں۔ فرشتے کیسے حاضر ہوتے ہیں کہ دن کے اندر دو ٹائم ہوتے ہیں جس پہ فرشتوں کی شفٹ، آسمان والے زمین پہ آتے ہیں اور زمین والے جو ہیں وہ آسمان پہ جاتے ہیں۔ سو یہ آپ سمجھیں مارننگ اینڈ ایوننگ شفٹ، جیسے نرسز کی اور ڈاکٹرز کی ہوتی ہے، اس طرح یہ فرشتوں کی بھی شفٹ ہوتی ہے۔ تو جو فجر کا ٹائم ہوتا ہے اس ٹائم پہ فرشتے جو آسمان والے ہوتے ہیں، یعنی شفٹ چینج کا ٹائم ہوتا ہے، اور اس ٹائم پہ جو اوپر والے فرشتے ہیں وہ نیچے آتے ہیں، اور نیچے والے جو ہیں وہ پھر فجر کی، اسی لیے جو فجر کی نماز کے اندر آپ قرآن پڑھتے ہیں وہ بھی اس کی بھی بہت ویلیو ہے۔ اور پلس یہ کہ یہ جو فرشتے ہیں، یہ جب اللہ تعالیٰ کے پاس جو گراؤنڈ فلور والے فرشتے ہیں، یعنی جو زمین والے ہیں، وہ جب اوپر جاتے ہیں تو وہ پھر اللہ تعالیٰ کو جا کے انفارم کرتے ہیں کہ آپ کا بندہ، یعنی اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے۔ بیسیکلی یہ ایک اللہ تعالیٰ نے سسٹم، ایسا نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کو نہیں پتا کہ بندہ کیا کر رہا ہے، لیکن ایک سسٹم ہے کہ وہ رپورٹ لیتے ہیں فرشتوں سے کہ اچھا اب کیا رپورٹ ہے، تو فرشتے جو ہیں وہ بتاتے ہیں کہ آپ کا بندہ عبادت کر رہا تھا، آپ کا بندہ یہ کر رہا تھا۔ سو لہٰذا جو وطر ہے وہ پریفریبل یہ ہے کہ اگر آپ پاسبلی اٹھ سکتے ہیں لاسٹ ون تھرڈ آف دا نائٹ میں، تو پھر آپ اس ٹائم پہ وطر کو ایکسٹینڈ کر لیں، تاکہ جو فرشتے ہیں وہ حاضر ہوتے ہیں اور یہ ٹائم بہت بہتر ہے۔ لاسٹ حدیث ہمارے پاس عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ یہ روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب فجر طلوع ہو جائے تو پھر رات کو پڑھی جانے والی ہر نماز کا وطروں سمیت وقت چلا جاتا ہے، یعنی ختم ہو جاتا ہے، لہٰذا تم طلوع فجر سے پہلے پہلے وطر پڑھ لیا کرو۔ یہ ترمذی کی حدیث ہے، اور اس کا رول میں آپ کو آلریڈی سمجھا چکی ہوں کہ اس کا رول یہی ہے کہ وطر فجر کی نماز، یعنی جیسے ہی آپ کا وہ جو ہم نے فجر صادق کا ورڈ پڑھا تھا، ایک فجر کاذب تھی اور فجر صادق تھی، جو فجر صادق ہے وہ فجر کا ٹائم ہے اوریجنل، ٹھیک ہے نا؟ اور اس پہ ہم نے یہ بات کی تھی کہ اس میں جو اگر سحری کوئی کر رہا ہے تو وہ کھانا پینا بند کر دے گا، اور اس وقت جو ہے اب وہ آپ کی نماز کا وقت سٹارٹ ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ سو بیسیکلی جو وطر ہے وہ بھی آپ کی جیسے ہی فجر کا آپ کے ایپس کے اوپر اب نماز کا ٹائم ہوتا ہے فجر کا، کوشش کریں کہ اس سے پہلے پہلے آپ اس ٹائم سے پہلے پہلے اپنا وطر پڑھ لیں، اور پلس یہ کہ جب وہ اذان آپ کے ایپ پہ آ جائے تو پھر کوشش کریں کہ 8 سے 10 منٹ کا تھوڑا گیپ دے دیں، کیونکہ کبھی کبھی ایپس کے ٹائمنگ میں بھی 2-4 منٹ 5 منٹ کا فرق ہوتا ہے، تو جسٹ غلطی سے بچنے کے لیے تھوڑا سا ویٹ کر لیں اور اس کے بعد آپ اپنی فجر پڑھ سکتے ہیں۔ سو کلاس کا ٹائم ہمارا پورا ہو گیا، اگلے ہفتے انشاءاللہ پھر ہم باقی کریں گے۔ کوشش میری یہی ہے کہ ہم یہ، کیونکہ چھوٹی حدیثیں ہیں تو 15 حدیثیں اس میں کور کر کے اگلے ویکینڈ پہ اگر اللہ تعالیٰ نے توفیق دی تو ہم اگلی 2 کلاسز میں یہ والا چیپٹر ختم کر لیں گے، اور اس کے بعد پھر ہمارا باجماعت نماز کا جو چیپٹر ہے، آگے چھوٹے چیپٹرز ہیں اس میں بہت زیادہ رولنگز نہیں ہیں، باجماعت کا چیپٹر ہے، عید کی نمازیں ہیں، اس کے علاوہ باقی جو میں نے آپ کو بتائی تھی وہ نمازیں۔ سو انشاءاللہ یہ جو ہماری سوری جو کتاب الصلاح ہے یہ ختم ہوگی، اس کے بعد اس کے اینڈ پہ لباس کا بیان ہے، ایک باب ہے جس کے اندر لباس کی ڈیٹیل ہے، اور اس کے بعد پھر انشاءاللہ ہمارے پاس جنازے کی کتاب ہے، کتاب الجنازہ ہے، تو وہ ہم یعنی اس کے اندر جنازے کی ساری احادیث ہوں گی۔ سو انشاءاللہ یہ پھر اللہ تعالیٰ سلسلہ قائم رکھے، تاکہ اس سے بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو میں پڑھ کے بھول گئی ہوں، تو جب میں پڑھاتی ہوں میں ریوائز کر لیتی ہوں، آپ لوگوں کو نئی باتیں پتہ چلتی ہیں، تو اٹس اے ون ون سچویشن فار ٹیچر اینڈ اسٹوڈنٹ بوتھ۔ اور پھر کہیں پر ایسا ہوتا ہے کہ آپ لوگ کوئی ایسا سوال کرتے ہیں جو میرے دماغ میں ہی نہیں کبھی آیا ہوتا، اور جب آپ سوال کرتے ہیں تو اگر مجھے اس کا جواب پتہ ہوتا ہے یا میں سوچتی ہوں تو پھر مجھے جواب، یا میں ڈھونڈتی ہوں کتابوں میں تو جواب مل جاتا ہے، اور اگر بالکل ہی نہیں پتہ ہوتا اس کا جواب تو پھر میرے لیے ایک نیا ریسرچ پروجیکٹ ہوتا ہے، جس کو ڈھونڈنے کے لیے یا جس کے لیے ٹیچرز سے کانٹیکٹ کرنا اور کتابوں میں دیکھنے میں بہت ساری اور بہت نئی چیزیں سیکھ لیتی ہوں، یعنی جب آپ ایک چیز ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں تو آپ 10 اور چیزیں پڑھ لیتے ہیں۔ تو بیسیکلی مجھے یہ بات سمجھ آئی ہے کہ جو ٹیچر ہوتا ہے، جیسے میرے ٹیچرز ہیں اور ان کے بھی آگے ٹیچرز ہوں گے ڈیفینیٹلی، ہر ایک نے ایک ٹیچر سے پڑھا ہے، تو جو ٹیچر ہوتا ہے وہ ایکچولی کلاس میں اسٹوڈنٹ سے زیادہ سیکھ رہا ہوتا ہے، اسٹوڈنٹ تو سیکھ ہی رہا ہے لیکن
स्टूडेंट की जो आईक्यू होता है वो न्यू यंग जनरेशन का आईक्यू, या जो आप समझे कि आपके दिमाग में जो सवालात आते हैं वो शायद मेरे दिमाग में नहीं आते थे। सो लिहाजा मैं बहुत कुछ सीखती हूँ और आप लोग भी सीखते हैं। तो ये हम दोनों पार्टीज के लिए ये जो क्लास है, ये बाइस रहमत भी है, बाइस बरकत भी है, और इंशाल्लाह इंशाल्लाह हमारे लिए सदका जारिया भी होगी इंशाल्लाह। सो क्लास वाइंड अप कर लेते हैं। जज़ाकल्लाह खैर फॉर अटेंडिंग। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।